अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की ख़बरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। आज 13 अगस्त 2024 है। इस्लामिक तारीख़ के हिसाब से आज 7 सफ़र 1446 हिजरी है। पेश है आज की कुछ अहम खबरें। केरला की रियासती डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के ज़रिए मुक़र्रर करदा नेशनल सेंटर फॉर जियो साइंसेस के सीनियर साइंसदान जॉन मैथाई की क़यादत में 5 रुकनी माहिरीन की टीम आज मंगल को वायनाड के मेपादी पंचायत में लैंड स्लाइडिंग से मुतासरा इलाकों का मुआयना कर रही है। टीम आफतज़दा इलाक़ों और मुतालिका इलाकों के मुख्तलिफ हिस्सों में खतरात का जायज़ा ले रही है। टीम इस बात का जायज़ा ले रही है कि तबाही कैसे हुई और लैंड स्लाइडिंग में क्या वाक़या पेश आया। माहिरीन की जांच के बाद रिपोर्ट हुकूमत को पेश की जाएगी। माहिरीन के पैनल इलाके के लिए मुनासिब ज़मीन के इस्तेमाल की भी सिफारिश कर रहे हैं। ये टीम डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी एक्ट 2005 के 24H के तहत काम कर रही है। सेंटर ऑफ एक्सीलेंस इन वाटर रिलेटेड डिज़ास्टर मैनेजमेंट के प्रिंसिपल साइंसदान और सरबराह डॉक्टर TK दृषि सूरतकल के एसोसिएट प्रोफेसर डॉक्टर श्रीवास्तु कोलथियार, ज़िला मिट्टी के तहफ़्फ़ुज़ के अफसर तारा मनोहरन और केरला डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी हैज़र्ड और रिस्क तजुर्बेकार P प्रदीप इस माहिर ग्रुप में शामिल हैं। रियासत महाराष्ट्र में असेंबली इलेक्शन और पूरे मुल्क में सियासी तौर पर मुसलमानों की पेशकदमी और वसीतर कौमी मफादात के पेश नज़र अनकरीब मुल्क की सतह पर मुसलमानों के एक सेंट्रल बोर्ड की तश्कील रूबा अमल लाई जा रही है। इस सिलसिले में महाराष्ट्र के शहर मुंबई के सांता क्रूज़ होटल में मुख्तलिफ मकातिब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले उलमा इकराम, मुख्तलिफ सियासी पार्टियों से वाबस्ता अरकान पार्लियामेंट व अरकान असेंबली और सरकर्दा समाजी व सियासी शख्सियात की मौजूदगी में एक ज़ेली कमेटी तश्कील दी गई। मौलाना खलीलुर रहमान, सज्जाद नोमानी, मौलाना तक़ीर रज़ा की सरबराही में मज़ीद मेंबरान को इस कमेटी में शामिल किया जाएगा। मौलाना सज्जाद नोमानी ने मुस्लिम वेलफेयर एसोसिएशन के सदर सलीम सारंग का नाम बतौर एक कमेटी मेंबर पेश किया। वाज़ेह के मुस्लिम वेलफेयर एसोसिएशन की जानिब से मुल्क में मुसलमानों को दरपेश मसाइल और हालात पर एक मुस्लिम समिट का एहतमाम किया गया था, जिसमें उलमा इकराम, अरकान पार्लियामेंट व अरकान असेंबली व दीगर अकाबरीन ने अपने ख़यालात का इजहार किया। मुस्लिम समिट के सदर नशीन मौलाना सज्जाद नोमानी ने कहा है कि यह सच है कि मुसलमान हिंद इस वक्त तारीख़ के बदतरीन दौर से गुजर रहे हैं, मगर जीने की अदा इसी का नाम है कि इन हालात में भी हम मनफी पहलुओं को मुस्तरद करते हुए मुस्बित पहलुओं पर गौर करें। इस मुल्क में हमारा असल मसला अपने तशक्कुस का है, गोया हमारा वजूद ख़तरे में है। इस मुल्क की गालिब अक्सरियत हिंदू नहीं है, लेकिन ख्वामख्वाह ये जताया जा रहा है कि मुल्क के 80% बाशिंदे हिंदू हैं। ये सियासी बाजीगरी है। अगर ये सच होता तो मुल्क के सदर जमहूरिया मुर्मू को राम मंदिर की इफ्तिताई तकरीब से दूर नहीं रखा जाता और साबिक सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद को धक्के मारकर एक मंदिर से बाहर नहीं निकाला जाता। नाज़रीन, मौलाना सज्जाद नोमानी के ख्यालात पर आपकी क्या राय है? क्या ये सच है? अपने कमेंट के जरिए ज़रूर बताइएगा। मरकजी हुकूमत ने ब्रॉडकास्टिंग बिल 2024 को फिलहाल रोक देने का फैसला किया है। हुकूमत ने कहा है कि इस बिल का नया मसूदा वसी गौर व खौस के बाद तैयार किया जाएगा। वज़ारत इत्तलात व नशरियात ने गुज़िश्ता साल नवंबर में ब्रॉडकास्टिंग रेगुलेशन बिल का मसूदा तैयार किया था। इस बिल के मसूदे पर अवामी तबसरे की आखिरी तारीख 10 नवंबर 2023 थी। बिल का दूसरा मसूदा इस साल जुलाई में तैयार किया गया था। अपोजिशन ने इल्ज़ाम लगाया था कि बिल का नज़रसानी शुदा मसूदा पार्लियामेंट में पेश करने से पहले ही मुंतखब स्टॉक होल्डर्स के दरमियान खुफिया तौर पर लीक हो गया था। डिजिटल न्यूज़ पब्लिशर्स और इनफरादी मवाद तख्लीक करने वाले भी इस बिल की मुखालिफत कर रहे थे। वज़ारत इत्तलात और नशरियात की तरफ से जारी करदा एक बयान में कहा गया है कि हम ब्रॉडकास्टिंग सर्विस रेगुलेशन बिल के मसूदे पर काम कर रहे हैं। इस बिल का मसूदा 10 नवंबर 2023 को स्टॉक होल्डर्स और आम लोगों के तबसरों के लिए पब्लिक डोमेन में रखा गया था। हमें मुख्तलिफ स्टॉक होल्डर्स से मुतअद्दिद सिफारिशात, तबसरे और मशवरे मौसूल हुए थे। वज़ारत बिल के मसूदे पर स्टॉक होल्डर्स के साथ बातचीत का सिलसिला कर रही है। तजावीज़ और तबसरों के लिए 15 अक्टूबर 2024 तक इजाफी वक्त दिया जा रहा है। बिल का नया मसूदा तफसीली गौर व खौस के बाद शाये किया जाएगा। बांग्लादेश में हिंदुओं पर हमलों के जवाब का हवाला देकर मुल्क भर में कई मुकामात पर मुसलमानों को निशाना बनाया जा रहा है। रियासत उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद के बाद अब भगवा अनासिर ने उड़ीसा में भी मुसलमानों को निशाना बनाया। उड़ीसा के संबलपुर में एक तामीराती मरकज से बीजेपी युवा मोर्चा ने 34 मजदूरों को हिरासत में लेकर पुलिस के हवाले कर दिया। इल्ज़ाम था कि वो बांग्लादेशी है, मगर पुलिस की तहकीक में यह तस्दीक हुई है कि वो बंगाली ज़बान बोलने वाले इन नौजवानों का ताल्लुक बांग्लादेश से नहीं है। पुलिस ने इन्हें रिहा कर दिया। इसके अलावा सोशल मीडिया पर गश्त कर रही इत्तलात के मुताबिक उड़ीसा में ही जाजीपुर के दरपन चंदी खोल में एक मदरसे के सफ़ीर को बांग्लादेशी होने का इल्ज़ाम आयद करके बुरी तरह ज़दोकोब किया गया। गैर मुसद्दक़ा इत्तलात के मुताबिक उड़ीसा में बांग्लादेशी होने का इल्ज़ाम आयद करके गरीब मुसलमानों को ज़दोकोब करने के कई मामला सामने आ चुके हैं। इस बीच
एंथापाली पुलिस ने तस्दीक की है कि संबलपुर में जिन 34 नौजवानों को पकड़ा गया था वो मगरबी बंगाल के मुर्शिदाबाद के रहने वाले और कई महीनों से उड़ीसा में राज मजदूर के तौर पर काम कर रहे थे। एक ऐसे वक्त में जबकि मोदी हुकूमत के जरिए वक्फ एक्ट में 40 तब्दीलियों पर सवाल उठ रहे हैं और इस ज़िमन में लोकसभा में पेश किए गए बिल को अपोजिशन के मुतालबे पर हुकूमत ने मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी के हवाले करने का फैसला कर लिया है। दिल्ली शिया वक्फ बोर्ड ने मोदी हुकूमत के पेश करदा बिल की हिमायत की है। शिया बोर्ड के अरकान के एक वफ्द ने अक़लियती उमूर के वज़ीर किरण रिजिजू से मुलाकात की और वक्फ तरमीमी बिल 2024 पेश करने पर वज़ीर आज़म का शुक्रिया अदा किया। नाज़रीन, दिल्ली शिया वक्फ बोर्ड के इक़दाम पर आपकी क्या राय है? कमेंट के जरिए ज़रूर बताइएगा। कोलकाता के एक अस्पताल में खातून रेसिडेंट डॉक्टर के कत्ल के खिलाफ मुल्क भर के सरकारी अस्पतालों के रेसिडेंट डॉक्टर गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए हड़ताल पर चले गए हैं। महाराष्ट्र समेत मुंबई के डॉक्टरों ने आज मंगल से एहतजाज में शामिल हो रहे हैं। इस हड़ताल का एहतमाम फेडरेशन ऑफ ऑल इंडिया रेसिडेंट डॉक्टर्स एसोसिएशन ने किया। रेसिडेंट या जूनियर डॉक्टरों की गैर मुअय्यना मुद्दत की हड़ताल के पेश नज़र मुल्क के तमाम सरकारी अस्पतालों में हंगामी खिदमात में खलल ना पड़ने के लिए वसी इंतजाम किए गए। सीनियर डॉक्टरों की छुट्टियां और दौरे मनसूख कर दिए गए और इन्हें मुताल्लिका अस्पतालों के शोबेजात में रिपोर्ट करने को कहा गया है। इसके बाद भी मुल्क भर में तिब्बी खिदमात बुरी तरह मुतासिर हुई है। पहले से तयशुदा 50% से ज़्यादा ऑपरेशन मुलतवी कर दिए गए हैं, जबकि ओपीडी की खिदमात भी सिमट कर 40% तक रह गई है। रेसिडेंट डॉक्टर्स का मुतालबा है कि कोलकाता में इनके साथी डॉक्टर के साथ ज्यादती और कत्ल के मुलजिम को सख्त सजा दी जाए और अस्पतालों में खातून डॉक्टर्स की सिक्योरिटी को यकीनी बनाया जाए। फेडरेशन ने डॉक्टरों की हिफाजत के हवाले से मरकजी वज़ीर दाखिला अमित शाह को एक खत लिखा है और मरने वाले डॉक्टर के लिए जल्द इंसाफ और हेल्थ केयर वर्कर्स के लिए हिफाजती मियार पर सख्ती से अमल दरामद का मुतालबा किया है। कांग्रेस ने अडानी ग्रुप की ऑफशोर कंपनियों में सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज बोर्ड ऑफ इंडिया यानी सीबी की सरबराह की सरमायाकारी के ताल्लुक से हिंडनबर्ग के ताज़ा इंकशाफ के मामले में अपना हमला तेज करते हुए ऐलान किया कि इस मामले की जांच के लिए अगर मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी कायम ना की गई तो पार्टी मुल्क गिर एहतजाज करेगी। इसके साथ ही कांग्रेस के तर्जुमान जयराम रमेश ने अडानी मामले में सीबी की सांठगांठ का हवाला देते हुए सीबी, इसकी सरबराह और अडानी ग्रुप की जानिब से पेश की जाने वाली तमाम सफाइयों को मुस्तरद करते हुए कहा है कि सुप्रीम कोर्ट को भी चाहिए कि वो ताज़ा इंकशाफात के बाद जांच मार्केट रेगुलेटरी सीबी से छीनकर सीबीआई या एसआईटी को सौंप दे। दूसरी तरफ हुकूमत ने इस मामले में ठस से मस न होने का इशारा दिया है। मरकजी हुकूमत के वक्फ तरमीमी बिल के खिलाफ अब हुकूमत के अंदर से भी मजीद आवाज़ें बुलंद होने लगी है। एनडीए के इत्तेहादियों चंद्राबाबू नायडू और चिराग पासवान के बाद एनसीपी के सरबराह और महाराष्ट्र के नायब वज़ीर आला अजीत पवार ने वक्फ तरमीमी बिल पर अक़लियतों के साथ किसी तरह की नाइंसाफ़ी ना होने देने का वादा किया है। धोले में एनसीपी के जन सम्मान यात्रा में अजीत पवार ने कहा है कि हमने ये फैसला किया है कि अगर मुसलमानों को इस बारे में कोई भी तशवीश है तो हम इनकी बात ज़रूर सुनेंगे और इनके साथ कोई नाइंसाफ़ी नहीं होने देंगे। अजीत पवार ने यह भी अपील की कि मुसलमानों को किसी अफवाह पर ध्यान नहीं देना चाहिए क्योंकि हम किसी भी नाइंसाफ़ी की इजाज़त नहीं देंगे। एक खबर रसा एजेंसी के जरिए शेयर किए गए वीडियो में अजीत पवार कह रहे हैं कि मरकज़ में एनडीए की हुकूमत में चंद्राबाबू नायडू की टीडीपी, नीतीश कुमार की जनता दल और चिराग पासवान की लोक जनशक्ति पार्टी और एकनाथ शिंदे की शिवसेना के मेंबरान पार्लियामेंट के अलावा एनसीपी के भी 3 रुकने पार्लियामेंट हैं। ये हमारा वादा है कि हम अक़लियतों के साथ नाइंसाफ़ी नहीं होने देंगे। हिमाचल प्रदेश की मंडी से बीजेपी की रुकने पार्लियामेंट कंगना रनावत ने लोकसभा में अपोजिशन लीडर और कांग्रेस के मेंबर पार्लियामेंट राहुल गांधी पर सख्त हमला किया। भारतीय जनता पार्टी रुकने पार्लियामेंट ने राहुल गांधी को खतरनाक इंसान बताया। उन्होंने कहा कि इनका एजेंडा ये है कि अगर वो वज़ीर आज़म नहीं बन सकते तो इस मुल्क को तबाह कर सकते हैं। कंगना रनावत ने राहुल गांधी को निशाना बनाते हुए कहा कि वो इस मुल्क की मईशत को बर्बाद करने की हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं। बॉलीवुड की अदाकारा और भारतीय जनता पार्टी के रुकने पार्लियामेंट ने हिंडनबर्ग की हालिया रिपोर्ट का हवाला देते हुए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखा, राहुल गांधी सबसे खतरनाक आदमी है, वो कड़वे, जहरीले और तबाहकुन हैं। इनका एजेंडा यह है कि अगर वो वज़ीर आज़म नहीं बन सकते तो इस मुल्क को तबाह कर सकते हैं। तेलंगाना के वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने वरंगल के मेगा टेक्सटाइल पार्क को कोरिया की 5 आज़ाद कंपनियों की जानिब से सरमायाकारी के लिए एक मिसाली मंजिल करार दिया। उन्होंने कोरिया फेडरेशन ऑफ टेक्सटाइल इंडस्ट्री कोफोती की जानिब से मुनक़िदा तिजारती राउंड टेबल इजलास से खिताब करते हुए इस इंडस्ट्री की सरकर्दा शख्सियतों के लिए वरंगल टेक्सटाइल पार्क के बेहतर इम्कानात को उजागर किया। वज़ीर आला ने तौक़े ज़ाहिर की कि आने वाले दिनों में पार्चाजात के शोबे में वरंगल और बक़िया तेलंगाना के लिए मज़ीद सरमायाकारी हासिल होगी। इस प्रोग्राम में कोरिया के पार्चाजात के शोबे की सरकर्दा शख्सियतों बशमुल यांगुम सदरनशीन केहाक सिंह, कोफोती के एग्जीक्यूटिव नायब सदरनशीन सोएंग जो और 25 सरकर्दा पार्चाजात कंपनियों के एग्जीक्यूटिव ने शिरकत की।
ریونت ریڈی نے وارنگل اور تلنگانہ کے دیگر حصوں کے لیے قابل لحاظ سرمایہ کاری کی امید ظاہر کی۔ حیدرآباد ڈیزاسٹر ریسپانس اینڈ ایسٹس مانیٹرنگ اینڈ پروٹیکشن ہیڈرا کے کمشنر رنگاناتھ نے سرکاری اراضیات بالخصوص تالاب، کنٹوں، پارکس اور بفر زون کی اراضیات پر غیر قانونی قبضے کرتے ہوئے وہاں مکانات تعمیر کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کرنے کا انتباہ جاری کیا۔ انہوں نے کہا کہ تالابوں اور پارکس و دیگر سرکاری زمینات پر قبضوں کو سختی سے روکا جائے گا۔ ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ شہر کے مختلف مقامات سے ہیڈرا کو سینکڑوں تعداد میں عوام کی جانب سے تالابوں اور سرکاری اراضیات پر قبضوں سے متعلق شکایت موصول ہو رہی ہے، جس کے پیش نظر ان شکایت کا جائزہ لیتے ہوئے قبضوں کو برخاست کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ ہیڈرا نے مختلف مرحلوں میں قبضوں کی برخاستگی کے سلسلے میں کام کرنے کا ایک منصوبہ تیار کیا ہے۔ پہلے مرحلے کے تحت سرکاری زمینات اور تالابوں پر قبضے روکنے کے اقدامات کیے جائیں گے۔ دوسرے مرحلے میں قبضے کی زمین پر غیر مجاز تعمیرات کو برخاست کرنے کے لیے خصوصی توجہ دی جائے گی۔ خاص طور پر تالابوں پر تعمیر کیے گئے مکانات کو برخاست کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ جی ایچ ایم سی کے حدود میں 400 سے زائد تالاب، کنٹے موجود ہیں جن پر قبضوں کو روکنے کے لیے مسلسل نظر رکھی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ این آر ایس سی کی رپورٹ کے مطابق شہر میں گزشتہ 44 سال کے دوران کئی تالاب غائب ہو گئے ہیں۔ ان تالابوں میں چند تالاب 60% اور چند 80% قبضے کی نظر ہو گئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ تالاب پر ہوئے قبضوں کی نشاندہی کی جا رہی ہے۔ رنگاناتھ نے کہا کہ تالاب پر ہوئے قبضوں کو فی الوقت روکا نہیں جاتا ہے تو حیدرآباد کا مستقبل سوالیہ نشان بن کر رہ جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ بہت جلد حکومت کی جانب سے ہیڈرا کے لیے بڑے پیمانے پر عملے کا تقرر کیا جائے گا۔ اس کے لیے خصوصی پولیس اسٹیشن بھی قائم کیا جائے گا۔ ہیڈرا کا دائرہ 2500 مربع کلومیٹر ہے۔ انہوں نے کہا کہ شہر میں جتنے بھی تالابوں پر قبضے ہوئے ان قبضوں کو برخاست کرتے ہوئے تالاب کو اصلی حالت میں لایا جائے گا۔ اس کے ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ غیر قانونی طور پر مکانات کی تعمیر کے اجازت نامے دینے والے عہدیداروں کے خلاف تحقیقات کرتے ہوئے ان عہدیداروں کے نام حکومت کو پیش کیے جائیں گے۔ ہیڈرا کے کمشنر کے خیالات سے ایسا ظاہر ہو رہا ہے کہ تالابوں، کنٹوں اور پارکس پر بنائے گئے غیر قانونی تعمیرات کو کبھی بھی منہدم کیا جا سکتا ہے۔ گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن حدود میں مانسون کے دوران بوسیدہ اور مخدوش عمارتوں کا سروے کیا گیا۔ جملہ 566 عمارتوں کی نشاندہی کی گئی۔ فوری طور پر 89 عمارتوں کو منہدم کیا گیا۔ 146 کا تخلیہ کرواتے ہوئے اس کی مرمت کروائی گئی۔ 331 عمارتیں مزید باقی ہیں۔ چیف سٹی پلانر نے آج ایک جائزہ اجلاس لیتے ہوئے جنگی خطوط پر ان عمارتوں میں رہنے والوں کی کاؤنسلنگ کرنے کی اپنے ماتحت عہدیداروں کو ہدایت دی۔ سب سے زیادہ بوسیدہ عمارتیں شہر میں چار مینار بلڈی زون 154 ہیں۔ اس کے بعد سکندرآباد زون میں 132، خیرتآباد میں 123، ایل بی نگر میں 75، سری لنگم پلی میں 33 اور کوکٹ پلی زون میں 49 عمارتیں ہیں۔ علاوہ ازیں بلدی حکام کی جانب سے ایسی عمارتوں کی بھی نشاندہی کی گئی جو زیر تعمیر ہے اور ان کی تعمیرات کے لیے سیلار میں گڑھے کھودے گئے ہیں۔ 167 عمارتوں کی نشاندہی کی گئی ہے۔ ان کے مالکین کو ہدایت جاری کرنے کے بعد 102 نے ریٹنگ وال تعمیر کروائی ہے۔ 65 عمارتوں کے پاس وال زیر تعمیر ہے۔ نئے وقف قانون کے خلاف حیدرآباد میں ایسوسیشن برائے سجادگان، متولیان، خدمت گزاران وقف تلنگانہ کے زیر اہتمام ایک گول میز کانفرنس زیر نگرانی مولانا سید شاہ علی اکبر نظام الدین حسینی صابری منعقد ہوئی ہے، جس میں حیدرآباد ڈکن کے سرکردہ علماء، سجادگان، متولیان اور خدمت گزاران وقف نے شرکت کی۔ اس کانفرنس میں قرارداد پیش کی گئی جس میں مجوزہ نئے وقف قانون کی سخت الفاظ میں مذمت کی گئی۔ اس وقت ایکٹ کے تحت ایک جلسہ عام منعقد کرنے، عوام میں اس کے متعلق شعور بیداری مہم چلانے اور این ڈی اے شراکت دار سیاسی جماعتوں جیسے تلگو دیشم پارٹی کے سربراہ اور چیف منسٹر آندھرا پردیش چندرا بابو نائیڈو اور جنتا دل یونائیٹڈ سربراہ اور چیف منسٹر بہار نتیش کمار کے علاوہ مشترکہ پارلیمانی کمیٹی سے نمائندگی کا بھی فیصلہ کیا گیا۔ اجلاس میں اوقافی جائیدادوں کے متعلق حقائق سے بھی این ڈی اے حکومت کی شراکت دار سیاسی جماعتوں کے ذمہ داران کو واقف کروانے کا فیصلہ کیا گیا۔ وقف کی تفصیلات، شریعت میں وقف کی اہمیت اور حقیقی معنوں میں وقف کسی کو کہتے ہیں، اس سے بھی ان سیاسی جماعتوں کو واقف کروانے کا ارادہ ظاہر کیا گیا۔ مرکزی حکومت کے متنازع وقف ترمیمی قانون کے خلاف ملک بھر میں مسلمانوں کا احتجاج جاری ہے۔ جنرل سیکرٹری پردیش کانگریس کمیٹی اور انچارج نامپلی محمد فیروز خان کی قیادت میں کانگریس کارکنوں نے ٹینک بینڈ پر واقع ڈاکٹر بی آر امبیڈکر مجسمے کے پاس دھرنا منظم کیا۔ احتجاجی پلے کارڈز تھامے ہوئے تھے جن پر مخالف مسلم قانون سے دستبرداری کا مطالبہ کیا گیا۔ بعد میں میڈیا کے نمائندوں سے بات چیت کرتے ہوئے فیروز خان نے کہا کہ ملک میں ہندوتوا ایجنڈے پر نریندر مودی حکومت عمل پیرا ہے۔ گزشتہ 10 سالوں میں مسلمانوں کے خلاف کئی قوانین منظور کیے گئے اور تیسری میعاد میں اوقافی جائیدادوں کی تباہی کے لیے وقف ترمیمی بل پیش کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ کانگریس کی زیر قیادت اپوزیشن اتحاد کے احتجاج کے نتیجے میں مرکزی حکومت نے مشترکہ پارلیمانی کمیٹی کی تشکیل کا اعلان کیا۔ انہوں نے کہا کہ راہل گاندھی کی قیادت میں اپوزیشن نے مخالف مسلم بل کے خلاف پارلیمنٹ کے دونوں ایوانوں میں احتجاج کیا ہے۔
تلنگانہ حکومت نے 20 اگست کو سابق وزیر اعظم آنجہانی راجیو گاندھی کی جینتی تقاریب بڑے پیمانے پر منعقد کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ جینتی کے موقع پر تلنگانہ سیکریٹریٹ کے روبرو راجیو گاندھی مجسمہ نصب کرنے کی تیاریاں کی جا رہی ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ چیف منسٹر ریونت ریڈی نے مجسمے کی تنصیب اور اطراف کے علاقے میں گرینری سے متعلق عہدیداروں کو رپورٹ تیار کرنے کی ہدایت دی ہے۔ BRS حکومت نے سیکریٹریٹ کے روبرو تلنگانہ تلی کا مجسمہ نصب کرنے کا فیصلہ کیا تھا، لیکن اقتدار سے محرومی کے سبب یہ منصوبہ کامیاب نہیں ہو سکا۔ کانگریس حکومت اسی مقام پر آنجہانی راجیو گاندھی کا مجسمہ نصب کرنے کا فیصلہ کر چکی ہے۔ کانگریس کے برسر اقتدار آنے کے بعد راجیو گاندھی کی جینتی تقاریب پہلی مرتبہ منعقد کی جا رہی ہے اور سرکاری سطح پر اسے شایانہ شان انداز میں منانے کا فیصلہ کیا گیا۔ مجسمے کی نقاب کشائی کے لیے سونیا گاندھی، راہل گاندھی یا پرینکا گاندھی کو مدعو کیا جا رہا ہے۔ صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین اور رکن پارلیمنٹ حیدرآباد اسدالدین اویسی سے امریکی قونصل جنرل جینیفر لارنسن نے ملاقات کی۔ دونوں نے کئی ایک امور پر بات چیت کی۔ رکن پارلیمنٹ حیدرآباد اسدالدین اویسی نے امریکی قونصل جنرل جینیفر لارنسن کو حیدرآباد کی تہذیب اور حیدرآباد کی شناخت سے واقف کروایا۔ امریکی قونصل جنرل جینیفر لارنسن نے اویسی کی جانب سے ان کی میزبانی اور باہمی تشویش و اہم خیالات سے آگاہ کرنے پر ان کا شکریہ ادا کیا۔ شہر میں حیدرآباد ڈیزاسٹر ریسپانس اینڈ ایسٹس مانیٹرنگ اینڈ پروٹیکشن حیدرا کی جانب سے انہدامی کارروائی جاری ہے۔ ویشالی نگر مدینہ گڑھے میں بھی آج 3 غیر قانونی عمارتیں منہدم کی گئی۔ جعلی آکوپنسی سرٹیفکیٹ حاصل کرتے ہوئے بلڈرز نے غیر منظم عمارتیں تعمیر کی تھی۔ گزشتہ 3 ماہ سے مسلسل نوٹسیں دی جا رہی تھی، اس کے باوجود مکان مالکین نے کچھ کارروائی نہیں کی۔ آخر میں آج حیدرا کی جانب سے ان عمارتوں کو پولیس کی بھاری جمعیت کی موجودگی میں منہدم کر دیا گیا۔ واضح ہے کہ 2 روز قبل شاستی پورم کنگز کالونی میں جاری وینچر کو بھی حیدرآباد کی جانب سے منہدم کر دیا گیا۔ تلنگانہ کی چیف سیکریٹری شانتی کماری نے قلعہ گولکنڈہ کا دورہ کرتے ہوئے یوم آزادی تقاریب کے انتظامات کا معائنہ کیا۔ انہوں نے عہدیداروں کو ہدایت دی کہ وہ بہتر انداز میں انتظامات کو یقینی بنائیں۔ بڑی تعداد میں کلچرل ٹروپس یوم آزادی تقاریب کا اصل کشش کا سبب رہیں گے، جو اپنی روایتی لباس میں ریاست کے ثقافتی ورثے کو پیش کریں گے۔ ڈائریکٹر محکمہ ثقافت ہری کرشنا کے مطابق 1000 سے زائد فنکار یوم آزادی کی تقریب میں حصہ لیں گے۔ مختلف اسکول سے اسکولی طلباء کو لانے کا فیصلہ کیا گیا تاکہ ان میں حب الوطنی کا جذبہ اجاگر کیا جا سکے۔ چیف سیکریٹری نے محکمہ پولیس کو ہدایت دی کہ وہ مناسب بندوبست، سیکورٹی اور بہتر انتظامات کریں تاکہ عوام کو مشکلات نہ ہونے پائیں۔ تمام محکمہ جات سے کہا گیا کہ وہ اس تقریب کو بڑے پیمانے پر کامیاب بنانے کے لیے قریبی تال میل کے ساتھ کام کریں۔ DGP جتیندر، اسپیشل چیف سیکریٹری وکاس راج، ڈائریکٹر پروٹوکول وی راؤ اور دوسرے اس موقع پر موجود تھے۔ تاریخی چار مینار کے قریب واقع گلزار ہاؤس حکام کی مسلسل لاپرواہی کا شکار ہو گیا ہے۔ حالیہ عرصے میں گلزار ہاؤس کو خوبصورت بنانے کا دعویٰ کیا گیا اور لاکھوں روپے خرچ کیے گئے، لیکن مختصر مدت میں تعمیری کاموں کے نقائص منظر عام پر آ گئے۔ جگہ جگہ دیواروں میں درار اور ٹائلز کے ٹوٹنے کے معاملات منظر عام پر آنے لگے، جس کے بعد حکام نے توجہ مبذول کی۔ تاریخی ہاؤس کو خوبصورت بنانے کا دعویٰ کیا گیا، لیکن بارش کا پانی گلزار ہاؤس میں داخل ہو گیا، جس کی نکاسی کا کوئی انتظام نہیں ہے۔ آخرکار بلدی عملے کی خدمات حاصل کرتے ہوئے ہاؤس سے بارش کا پانی نکالا گیا۔ شدید بارش کے سبب سڑک سے بہتا ہوا پانی کس طرح ہاؤس میں داخل ہو گیا، جو اس خوبصورت ہاؤس کے لیے خطرہ بن سکتا ہے اور مچھروں کی افزائش بھی ممکن ہے۔ گزشتہ سال گلزار ہاؤس کو خوبصورت بنانے کے لیے جو اقدامات کیے گئے وہ غیر معیاری دکھائی دے رہے ہیں۔ شہر حیدرآباد میں تاریخی عمارتوں کے تحفظ میں آرکیولوجیکل سروے آف انڈیا اور بلدی نظم و نسق کے حکام ناکام ثابت ہو رہے ہیں۔ چار مینار کے قریب 4 کمانوں کی خوبصورتی میں اضافے کے لیے درمیان میں گلزار ہاؤس تعمیر کیا گیا تھا، جس میں ابتدا میں پانی کا فوارہ موجود تھا۔ حکام کو گلزار ہاؤس کی خوبصورتی اور اس کے تحفظ پر توجہ دینی چاہیے۔ موزم جائی مارکیٹ کے تحفظ کے لیے بھی گزشتہ سالوں میں اقدامات کیے گئے، لیکن اس تاریخی عمارت کی چھت سے پانی اندرونی حصے میں داخل ہو رہا ہے۔ چھت کو مستحکم بنانے کے لیے ماہرین کی خدمات حاصل کرنے کی ضرورت ہے۔